औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबील नामा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये है सबील शाह आली मुक़ाम की उम्मत पे जिसने आतिश दोज़ख हराम की लज़्ज़त है जिसके पानी में कौसर के जाम की होगी नजात इनसे हर एक ख़ास वाम की। पानी पिए तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। अव्वल तो वो शहीद है नाहरा का नूर ऐन शहीद है नहरा का नूर ऐन शाह शहीद खत जिगर तश्ने लब हुसैन। प्यासा रहा है साकी कौसर का नूर ऐन इस तश्ना लब के वास्ते हमने रोए हैं भर के नैन। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये सबील शहीदों के नाम की। फिर बाद इनके माँ है वो अकबर सा नौजवान सूरत में जिसकी शक्ल मोहम्मद की थी हया। मारा सितमगार के जो इस शेर को वहाँ प्यासा ही मर गया वो जवां हाय दोस्ता। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की या प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। फिर वो जवान जिसकी हुई मौत की लगन दूल्हा प्यासा मर गया रोती रही दुल्हन। जोड़ा शहाना इसका हुआ ब्याह में कफन सहरे के पर्दे हो गए टुकड़े हुए बदन। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। फिर बाद इनके हाय वो शशमाह का सगीर तश्ने लब के हल्क पे जालिम ने मारा तीर। सिगर अली वो चांद सी तस्वीर बेनज़र इसको भी 3 दिन नहीं पानी मिला ना शेर। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। जिस वक्त माहे तीर लगा इस सगीर के और रूह इसकी प्यासी गई सदमे से तीर के। इस वक्त नाले रह चुके लहू से शीर के आंसू टपकने लग गए हज़रत शब्बीर के। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। जब आया कत्लगाह में वो शाह करबला और 1 लाख फौज सितमगार से लड़ा। भूखा प्यासा 3 रोज़ और 3 रात का नाचार हो के जख्मी वो घोड़े से गिर पड़ा। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। तब खंजर इसके हलक पे होने लगा रवा पानी अगर मिले तो करो प्यास का बयां। क्या बेकसी में इसकी लाखों हारे दास्तां बस ए मुहिब्बो होता है जल्दी ये बदजुबां। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। पानी पियो तो सब्त पैगंबर का नाम लो अब्बास अली और इनके बराबर का नाम लो। कासिम भेजते इसके बादर
का नाम लो, फिर बाद इसके अकबर व असगर का नाम लो। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की, प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। बस इनके नाम का कोई पानी पिलाएगा, या इनके नज़र का कोई शरबत पिलाएगा। महबूब इनका होगा वो जन्नत में जाएगा, बदले इसका रोज़ क़ियामत में पावेगा। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की, प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। ऐ यारो इस सबील का पीना सवाब है, पीने का इसमें कुछ न हिसाबो किताब है। पानी नहीं है खल्द बरी का ये आब है, किस्मत में जिसकी होवे ये पीना वो आब है। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की, प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। अगर चाहता तो ज़ोर इमामत से ये इमाम, पानी ज़मीन से फट के निकल आता वो इनाम। और आसमां से अब्र बरसता बस उस दम हाम, लेकिन था इसको राह रज़ा फिर भी अपना काम। पानी पियो तो याद करो प्यास इमाम की, प्यासों ये है सबील शहीदों के नाम की। नूह हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। जब दोस्तों रात आई मुहर्रम की मोमिना, बी फ़ातिमा से बानो कहा गिरिए दफ़ा। जब रोते रोते सो गई बीबी वो नागहां, क्या देखती है ख्वाब में करबला के समा। एक बीबी पीट सर को ये करती है शोरशी, इस बन में मारा जाएगा प्यासा मेरा हुसैन। ये कह के इस जगह पे वो बीबी जिगर चले बालों से अपने वहाँ की ज़मीन चढ़ने लगी। है ये हाय हाय हुसैन कहती थी रो रो के हर घड़ी, बीबानो इसको ख्वाब में यूँ पूछने लगी, क्यों आंसू तुम बहाते हो ये अपना नैन से, क्या रिश्ता है गई बीबी तुम्हारा हुसैन से। तन पर तुम्हारा काला सा क्यों रह गया लिबास, बजा तुम्हारा क्यों नहीं है होश और हवास। क्या दुख पड़ा है तुम पे कहो क्यों हुई अदा उदास। वो बोली मेरी बानू बहू तेरी हो मैं बस। हालत तो क्या है पूछती मुझे दिल मलूल की, मैं फ़ातिमा हूँ दिल जली बेटी रसूल की। इस वास्ते में बेटी हूँ इस जाप दिल खरी हज़ी, और झाड़ती हूँ बानों से उस जाके मैं सारे वेगा। कल ये खाक पे मेरा वो नाज़नी है, जिसको चढ़ाने दोष पे सालारे ज़मीन। इस जगह पे सर कटेगा मेरे नूरे ऐन का, बेसर रहेगा लाश ये मेरे हुसैन का। छाती पे अपने जिसको कि मैंने सुलाई थी, और दूध अपने जिसको कि मैंने पिलाई थी। झूले में जिसको प्यार से मैंने झुलाई थी, गोदी में अपने लेके मैं जिसको
پھر آئی تھی۔ قاتل جب اس کے خلق پہ خنجر چلائے گا، وہ ظلم فاطمہ سے تو دیکھا نہ جائے گا۔ اس جا پہ مارا جائے گا شوہر تیرا، بہو تجھ سے جدا کل ہوئے گا شوہر تہو۔ اکبر تیرا رہے گا نا اصغر تیرا، بہو سب خاک میں ملے گا فجر گھر تیرا، بہو کل نفس پر حسین کے تو آ کے روئے گی، کل دوپہر کو رانڈ تو آئے بانو ہوئے گی۔ یہ فاطمہ سے خواب میں بانو نے جب سنا، تب روتی نیند سے اٹھی غمگین۔ جارو برو حسین کے بولے وہ گل مچا، میں آج شب خواب میں دیکھا یہ ماجرا، جو ساس میری فاطمہ اور دل خزیں ہے بانوں سے اپنے جھاڑتی وا کی زمین ہے، کہتی ہے میرا بیٹا پیارے ہے وہ حسین، اس جا پہ مارا جائے گا میرا وہ نور عین۔ یہ سن امام حسین نے بانوں سے غم کے نین کہنے لگے یوں آنکھوں سے اپنے بھر کے نین۔ آ پہنچی اب خزاں یہ شہ مرشکین کی، جاوے گی اب عدم کو صلح سواری حسین کی۔ القصہ شاہدین کا جو لشکر وہاں گیا، اکبر سے لے کے باقی نہ اصغر تلک رہا، جب بانو بیٹھنے لگی اور رونے سے گل مچا، جب شاہ اس نے کہنے لگے غم کے مبتلا، کیا رو رہی ہو آنسوں سے بھر کے نین کو، آبی بھی مہر بخش دے تو مجھ سے، آبی بھی مہر بخش دے تو مجھ حسین کو۔ بانوں سے مہر شاہ نے جب بخشوا لیا، گودی میں لے سکینہ کو چھاتی لگا لیا، گودی میں دے کے بانوں سے رو رو کے یہ کہا ایذا نہ اس کو پہنچے، یہ ہے میری دلربا، گرا اعزاں جو میری سکینہ کو دے گی، وہاں روح مجھ حسین کی جنت میں روئے گی۔ رخصت ہوئے جب حرم سے وہ زہرا کا گل عذار، سر کو کٹانے اپنے گیا رن پہ ایک بار، تنہا جب اس کو دیکھ کے وہ قوم نہ بیکار، کوئی تیرے اس کو مارا کوئی تیغ آبدار، تیروں سے تن جو چھڑ گیا اس دل ملول کا، گج خاک گرا زمین پہ نواسے رسول کا، جب ہوش آیا ان کو تو منہ قبلہ رخ کیا، پھر دیکھا اس شخص ہے روتا ہوا کھڑا، پوچھا تبھی سے امام نے تو کون ہے بتا، بولے وہ اے حسین کہوں تجھ سے اب میں کیا، جنت سے آیا تیرے
لیے دل ملول ہو میرے نواسے تیرا میں نانا رسول ہوں روئے نبی یہ کہتی تھی رو رو کے گل مچا زخمی تھا رن میں بیٹھا جوا شاہ کربلا سجدے کے واسطے جو دیا اپنا سر جھکا ان کے گلے پہ سمر نے خنجیر دیا پھرا اہل حرم تو روتے تھے اونٹوں پہ گل مچا نیزے پہ سر شہیدوں کا ہر ایک تھا چھڑا ان میں سے سر حسین کا قرآن پڑھتا تھا عباس علی کا سر جو تھا وہ سب کا پیشوا گردن وہ قلم کر دیا ابن بطول کی خاطر نہ رکھی اس نے کچھ روح رسول کی جب تن سے سر حسین کا ظالم جدا کیا لے کھولی اس کو نیز کے اوپر چڑھا دیا نخارا فتح کا جب وہیں فوج میں بجا بالی سکینہ دوڑی تھی بے دیکھی ہے کیا لشکر یان کا سامنے ہوگا کھڑا ہوا بابا کا سر بھی نیزے کے اوپر چڑھا ہوا یہ دیکھتے ہی روئی سکینہ وہ دل جلی بانوں کے جا کے روبرو پٹنے لگی بولی اے ماں جا کے کیا بیٹی ہو اس گھڑی وارث تمہارا مر گیا کونین کا ولی ظالم یہ سارے لوٹنے خیمے کو آئے ہیں سر دھر کے میرے بابا کا نیزے پہ لائے ہیں بانو یہ سن سکینہ سے رونے لگے پکار اتنے میں آئے خیمے میں وہ سارے نابکار اہل حرم کو اونٹ پر ظالم نے کر سوار سوئے مدینہ بولے وہ کر چشم زار زار